बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। अजीब, बड़ी अफसोसनाक और अंदोहनाक बल्कि एक मामला है, और वो मामला ये है कि सुहेल अफरीदी खैबर पख्तूनख्वा के जो सीएम हैं, चीफ मिनिस्टर हैं, एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, उनका एक स्टेटमेंट मेरी नज़रों से गुजरा। ये मतलब सुना सुनाया नहीं, मैंने खुद उनको बोलते सुना। मौसूफ कह रहे हैं, एक सवाल हुआ और उस सवाल के जवाब में मौसूफ कहते हैं कि अगर जो है वो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है, अगर जो है वो वहाँ से पाकिस्तान में दहशतगर्दी होती है, तो पाकिस्तान को रियासत को सबूत देने चाहिए। आप समझ गए होंगे कि अगर अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है तो रियासत पाकिस्तान को सबूत देने चाहिए। किसको दे भाई? सुहेल अफरीदी को दे, पीटीआई को सबूत दे। अब पीटीआई को मैं नहीं कहता, ज़बान ज़द आम है, खल्क़े खुदा कहती है। वो कहते हैं ना, नकारा खल्क़े खुदा की जो ज़बान है उसको नकारा खुदा समझो। तो वो सब ये कह रहे हैं कि अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी होती है। चलो, अब रियासत से आप सबूत मांग रहे हो, रियासत तो सबूत, या आपको नहीं पता यार हो रही है, बच्चा बच्चा पाकिस्तान का जानता है। चलो छोड़ दो, रियासत पाकिस्तान से आपको बुग़्ज़ है, पाकिस्तान से आपको नफ़रत होगी, पाकिस्तान में जो ये मौजूदा रजीम है इससे आपको नफ़रत होगी। चलो भाई, ये झूठ बोल रहे हैं। आप कम से कम इंटरनेशनली थोड़ा कर लेते, किसी यूथड़े को कह देते, आपको रिसर्च करके दे देता। अब रिसर्च क्या, इनको इसको नहीं पता यार, ये बच्चा है क्या, इसको पता है ना। लेकिन इस मसनद पे बैठ के दहशतगर्दों की हम नवाई करना चूँकि मकसूद है, जब ये बन रहा था उस टाइम हमने ही आपको कहा था, और ये चीज़ें ज़बान ज़द आम थी कि दहशतगर्दों का हम नवा, दहशतगर्दों की प्रॉक्सी, दहशतगर्दों का सहूलतकार सीएम खैबर पख्तूनख्वा बनने जा रहा है। उस टाइम शायद आपको यकीन नहीं होगा, आज इसका स्टेटमेंट इस पर मोहर है। अब देखें, छोड़ दें पाकिस्तान क्या कहता है। फिर हाँ, एक और बात भी कहता है कि ये पाकिस्तान को ये एतराज़ क्यों होता है अफ़गानिस्तान कि भाई दहशतगर्दी हो रही है, उसके साथ दीगर हमसाया ममालिक भी तो हैं, उन्होंने तो कभी नहीं कहा ये स्टेट। अब मैं आपको बताता हूँ, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के मुतअद्दिद इजलास, उसमें सबूत पेश हो चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा मान चुकी है, सलामती कौंसिल मान चुकी है कि अफ़गान सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी हो रही है। चलो, पाकिस्तान की बयानिया नहीं है, ये इंटरनेशनल बयानिया है। दुनिया के मुस्लिम ममालिक के मंदूबीन कह रही हैं, जो अक़वाम मुत्तहिदा में होते हैं, जो सलामती कौंसिल में होते हैं। डेनमार्क की जो वो खतून है, डिप्लोमेट, वो सलामती कौंसिल के इजलास में कह रही है कि अफ़गान अबूरी रजीम, ये कोट एंड कोट उसकी बात बता रहा हूँ, अफ़गान अबूरी रजीम, अफ़गान तालिबान रजीम जो है वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान यानी TTP के लिए सहूलतकारी कर रही है और लॉन्चिंग पैड उनको फराहम करती है, और पाकिस्तान में वो दहशतगर्दी करते हैं। यानी पाकिस्तान में जो TTP दहशतगर्दी करती है उसमें वो कह रहे हैं कि अफ़गान अबूरी रजीम, अफ़गान तालिबान रजीम इन्वॉल्व है। एक अच्छा, यूरोपीय यूनियन कह चुकी है, अमेरिका कह चुका है, मैं अक़वाम मुत्तहिदा की बात कर रहा हूँ। अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में, अक़वाम सलामती कौंसिल में चीन कह चुका है, ऑस्ट्रेलिया कह चुका है, अमेरिका कह चुका है, इवन के रूस भी कह चुका है। रूस ने कहा है कि ग्रोइंग इन्फ्लुएंस हो रहा है दहशतगर्दी का अफगानिस्तान से, हब बन चुका है ये कहा गया दहशतगर्दी का अफगानिस्तान। तो ये तमाम ममालिक सलामती कौंसिल के ये रिकॉर्ड, कई मुतअद्दिद करारदादें चीख चीख के कह रही हैं, ये सारे सबूत ही तो हैं। वो डेनमार्क के सफ़ीर को सबूत ये नज़र आ गया, उनको नज़र आ गया, डेनमार्क को, ऑस्ट्रेलिया को, यूरोपीय यूनियन को, अमेरिका को, रूस को, चीन को, ईरान को, हत्ता के ये कहते। अच्छा, फिर ईरान कहता है हमारे
خطے میں جو دہشت گردی ہے، اور پھر ہمارے ملک میں بھی افغانستان سے دہشت گردی ہوتی ہے۔ سب سے بڑھ کے تاجکستان میں چینی انجینئر مارے گئے ورک سائٹ پہ، جو افغانستان سے منسلک علاقہ ہے۔ تو تاجکستان نے کہا کہ یہ دہشت گردی افغانستان سے ہو رہی ہے۔ خطے کے تمام ممالک، یہ روس اس خطے کا ملک ہے، چین اس خطے کا ملک ہے، تاجکستان اس خطے کا ملک ہے، ایران اس خطے کا ملک ہے، وہ کہہ رہے ہیں تو موصوف۔ اب میں کیا کہوں یار، سمجھ نہیں آتی۔ تو بس پھر یہی ہے نا، یہ یوتھرے اس کی ایک مزار قید پہ ایک کوئی تحریر اس نے رجسٹر میں لکھی، اس کو چوم رہے ہیں کہ دیکھیں جی یہ خط ہے، یہ اس نے تحریر لکھی ہے۔ او بھائی آپ ہی اس کو بتا دیتے، یہ تحریریں میرے لکھنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ یہ بیانیہ کس کا ہے؟ یہ بات تو افغانستان بھی نہیں مانگتا، افغان عبوری رجیم بھی نہیں کہتی کہ آپ ہمیں ثبوت دو، ان کو پتہ ہے ثبوت ہے، حقیقت ہے، یہ ساری دنیا مانتی ہے۔ اور یہ ٹی ٹی پی کا بیسیکلی بیانیہ ہے۔ ٹی ٹی پی کہتی ہے کہ ہم نہیں کر رہے، جبکہ وہ تو کر رہے ہیں۔ کوئی مانتا تو نہیں ہے نا کہ میں مجرم ہوں، میں قصوروار ہوں، میں دہشت گردی کر رہا ہوں۔ تو ایسے شخص، یہ وہی ہے نا، شفیع جان بیٹھ کے ٹی وی چینلوں پہ اس کو محمد مالک نے کہا کہ بھئی آپ کہیں ٹی ٹی پی کو پاکستان نے دہشت گرد جماعت ڈکلیئر کیا، آپ بھی کہیں دہشت گرد ہے۔ کہتے ہیں میں دہشت گرد کیوں کہوں؟ یہ تو دہشت گرد جماعت کو، کالعدم جماعتوں کو کالعدم دہشت گرد ہی نہیں کہہ سکتے۔ پھر وہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے ٹھیک کہا کہ بھائی یہ ساری دہشت گردی اے این پی کے خلاف، پارٹی دیگر سیاسی جماعت آپ کے خلاف کیوں نہیں؟ آپ تو پراکسی ہو۔ بیسیکلی میرا یہ نظریہ رہا ہے ہمیشہ سے، میرے کہ تحریک انصاف بیسیکلی تحریک طالبان پاکستان کی پولیٹیکل پراکسی، ٹھیک ہے اسرائیل سے فنڈنگ لیتی ہے، بھارتی فنڈنگ ثابت شدہ ہے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے۔ اچھا وہ ایک اور آج کل جس نے پی ٹی آئی کا پگڑی اپنے سر باندھا ہوا ہے، کیا نام ہے ان کا، مشر، وہ محمود خانہ چکزئی، دیکھیں وہ بات کہیں نہ کہیں سے نکل جاتی ہے۔ وہ کہہ رہا ہے خدشہ ہے آنے والے دنوں میں پاکستان میں علیحدگی کا اعلان ہوگا، کچھ علاقوں میں کچھ سے وہ بھائی ہم بچے کو پتہ ہے پاکستان کے خلاف کیا سازشیں چل رہی ہیں، پاکستان کے کون کون سے حصے کو علیحدہ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، بھارت اور اسرائیل کتنی اپنی فنڈنگ دھکیل چکا ہے، بیانیہ بنا رہا ہے، فتنۃ الہندوستان جو ہے وہ کارگر ہے، بی ایل اے کی صورت میں فتنۃ الخارج اس حوالے سے کارگر ہے اور مطلب فعال ہے، اور پاکستان کے خلاف یہ ساری سازشیں کوئی آج سے تو نہیں ہے، یہ تو چل رہی ہیں۔ اور یہی ٹھیکہ یہی اب جو ہے پی ٹی آئی کو ملا ہوا ہے، بھارت اور اسرائیل کا فنڈنگ ہے اس کے پیچھے، اور اسی فارن فنڈنگ جو جماعت ہے سیاسی پی ٹی آئی، اس کے آج پگڑی جو ہے محمود چکزئی نے اپنے سر باندھی ہوئی ہے۔ تو بھائی یہ دہشت گرد اور یہ ان کے ہم نوا یہ سارے مل چکے ہیں اور ریاست کو کمزور کر رہے ہیں، فتنہ کرتے ہیں، انتشار کرتے ہیں، اور یہ مزید انتشار اور فتنہ بڑھ رہا ہے۔ اب اس کو کنٹرول کرنا آپ کا، وہ تو ریاست کا کام ہے نا، لیکن شعور دینا، حقائق بتلانا آپ اور ہمارا کام ہے۔ تو اسی وجہ سے آپ اس والے سے، یہ اسپیسیفک صرف ایک ٹاپک پہ میں نے اسی وجہ سے ویڈیو بنائی ہے تاکہ لینتھی بھی نہ ہو اور ہم اپنے آبجیکٹیو پہ رہیں۔ آپ سہیل افریدی کے سٹیٹمنٹ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ کی رائے میں کیا ہے؟ آپ کی رائے بڑی ویلیویبل ہے، اور اس بات کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں بھی صحیح، تاکہ موسٹلی لوگوں تک ان کا جھوٹ، ان کی ٹی ٹی پی کی ہم نوائی، ان کی سہولت کاری جو ہے وہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت ہے، اللہ حافظ۔